औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। औरत ऐन वाव रे ते 4 लफ्ज़ों पर, अल्फाज पर रादर मुश्तमिल है एक पूरी कायनात की हकीकत जिसे औरत कहते हैं। औरत का अगर देखा जाए रुतबा तो इतना शदीद बुलंद हो जाता है जैसे ही वो माँ के रूप में आती है। औरत के साथ बहुत सारे रिश्ते मुंसलिक हैं, बीवी, बहन, बेटी। अब ये तीनों लफ्ज़ जो हैं ये बे से शुरू हो रहे हैं, बीवी, बहन, बेटी। लेकिन माँ का लफ्ज़ जो है वो इसमें नहीं आता, वो मीम से शुरू होता है, मीम से मोहब्बत और मीम से माँ। औरत तो वो भी है। हमारे मुआशरे में इसका बहुत बड़ा मकाम है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट्स के साथ। अल्लाह पाक ने अपने आप को कहा कि वो 70 माओं से ज़्यादा हमको प्यार करते हैं, लिहाजा माँ का रुतबा उन्होंने दिया 70 माओं से। लिहाजा इसका जो लफ्ज़ है ना, ये मेरे नज़दीक एक बहुत बुलंद पाया मकाम रखता है और ये आम लफ्ज़ नहीं है। औरत एक खूबसूरत, हर रिश्ते को संभालने वाली, आगे बढ़कर मेहनत मुशक्क़त करने वाली और अपने हर तरीके से जो भी उसका रुतबा होता है या जो भी उसका कैरेक्टर होता है, बहन है या माँ है या बेटी है, तो वो उस अपनी जगह के ऊपर उसको बड़े ज़बरदस्त तरीके से निभाती है। मेरे नज़दीक औरत एक खूबसूरत गुलिस्तान की तरह है जिसमें रंग बिरंगे फूल खिलते हैं और वो अपनी पूरी कोशिश से ये काम करती है। अब ये जो लफ्ज़ औरत है, ये जहाँ पर पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाता है, वहीं पर इसके साथ बहुत सी नेगेटिव इम्प्लीकेशंस हैं। जैसे ही हम किसी को ये कहते हैं ना, औरत ना बनो, और यार तुम तो पक्की औरत हो, और ये तुमने क्या औरतों वाले काम शुरू कर दिए, ओह गॉड हमें औरतों से दूर रखो। ये लफ्ज़ तमाम नेगेटिव हैं, इसलिए कि ये लफ्ज़ अगर जैसे ही हम किसी को कहते हैं ना कि यार तुम तो बहुत ही अजीब औरत हो, नाउ दिस वर्ड इज़ नॉट एक्सेप्टेबल बाय एनी वुमन, नोबडी लाइक्स इट। व्हाई? बिकॉज औरत मुझे लगता है ये कोई ऐसा नेगेटिव लफ्ज़ बन गया है कि इसमें कोई भी पॉजिटिविटी नहीं आती, औरत के साथ सारी नेगेटिविटी आ जाती है। मैं लफ्ज़ की बात कर रही हूँ कि इस लफ्ज़ के साथ there is hardly anything that you would feel happy if anybody calls you औरत। लेकिन अगर हम इंग्लिश में कहें you are a wonderful woman, then you feel very happy कि wow I am a wonderful woman। और जब वो उसको उर्दू में कहें कि तुम एक खूबसूरत औरत हो तो हम बर्दाश्त कर लेंगे, हम बड़ा एंजॉय करेंगे। लेकिन अगर हम ये कहें तुम एक औरत हो, तो फिर हमारे साथ जितने भी हमारे जज्बात जो हैं वो गुस्से का रंग धारते हैं और हम बिल्कुल पसंद नहीं करते, और हमारा रिएक्शन बड़ा ज़बरदस्त होता है। व्हाई डिड यू से दैट? आपने मुझे ये औरत क्यों कहा? और औरत मुझे बिल्कुल ऐसा लगता है कि गाली का मकाम हासिल कर चुकी हुई है। ये लफ्ज़ बिल्कुल ऐसा ही है, गाली। कि ये औरत का लफ्ज़ नेगेटिव क्यों हुआ, तो मैं इसको बहुत ज़्यादा बिलीव करूँगी कि ये औरत के किरदार से हुआ, उसके कैरेक्टर से। उसने खुद ऐसा मकाम बनाया, लोगों को इतनी जुर्रत दी कि औरत एक ख़ास खातून से वो एक औरत का रंग धार गई। तो औरत खुद हम लोगों ने, औरत ने ही इसको ख़राब किया। अब जैसे औरत का लफ्ज़ मैं इतनी दफ़ा बोल रही हूँ क्योंकि दिस इज़ द ओनली टॉपिक वी आर डिस्कसिंग टुडे। इसके साथ एक और लफ्ज़ भी आता है जो बहुत गुस्सा दिलाता है ख़वातीन को, और वो है आंटी। ओह माय गॉड, जैसे ही कोई किसी को आंटी कहता है ना, आप यकीन कीजिए सिवाय नेगेटिव वाइब के और कुछ नहीं आता। लगता है किसी ने आपके ऊपर आग भरा गोला बरसा दिया है, जैसे किसी ने आपको बहुत बड़ी गाली दे दी है ये कहकर हेलो आंटी। बिकॉज अगेन आंटी का लफ्ज़ पॉजिटिविटी के लिए नहीं है, पता नहीं क्यों। खाला, पुप्पो, मामी, चाची, ताई, नानी, दादी, और सारी फीमेल्स हैं, इन लफ्ज़ों पर आपको गुस्सा नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही कोई आपको आंटी कहेगा या किसी भी इंसान के साथ ये अल्फाज उसके कानों में जाएंगे, उसका रिएक्शन नेगेटिव होगा। व्हाई? बिकॉज इट डज नॉट हैव एनी पॉजिटिव इम्पैक्ट। औरत हो गई, आंटी हो गई, और तीसरा एक और ख़तरनाक लफ्ज़ बच्ची। ये जो लफ्ज़ है ना बच्ची, ये बेटी नहीं है। आई मीन बेटी इज़ समथिंग ब्यूटिफुल, आपको अपनी बेटी लगती है, लेकिन ये ना कहो बच्ची, वो कैसी बच्ची है यार, वो तेरी आजकल कौन सी बच्ची चल रही है, तूने कोई बच्ची फंसाई यार, ओए क्या बच्चियाँ हैं। दे नेवर से क्या बेटियां हैं, दे नेवर से क्या बहनें हैं। ये हमारी नई नस्ल तो क्या, मिडिल एज के भी लोग, बल्कि हमारे बुजुर्ग भी यही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं एक नेगेटिव फीमेल के लिए। बच्ची, औरत और आंटी, इनमें कोई पॉजिटिविटी नहीं है, और इसमें ख़वातीन का बहुत ज़्यादा हाथ है जो एक पर्टिकुलर किस्म के ग्रुप को बिलोंग करती हैं। किसी एक तरीके को आप समझ लें कि उनका कोई बिल्कुल ज़िंदगी गुजारने का तरीका ही और है, उनकी वजह से सारी ख़वातीन को ख्वार होना पड़ता है।
وہ بھی انہیں الفاظ سے پکاری جاتی ہیں. اچھا جیسے ہوتا ہے نا کہ کوئی آدمی کسی عورت کو ذرا چھیڑ خانی کر دے, خاص طور پہ پہلے ہوا کرتا بس اسٹاپ پہ چھیڑ خانی ہو رہی ہے, کالج کے گیٹس کے باہر, تو وہ ہم پلٹ کے نا وہ یہ کہتی ہے تمہارے گھر میں ماں نہیں ہے, تمہاری کوئی بہن نہیں ہے کیا, تمہارے کوئی گھر میں کوئی عورت نہیں رہتی. وہ عورت کا لفظ استعمال کرتی ہے لیکن ایک پازیٹیو طریقے سے, اور وہ غصے میں ریئیکٹ کرتی ہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ جو لڑکا یا آدمی یا بھائی جان اس پہ ٹھڑک جھاڑ رہے ہوتے ہیں, وہ اس طرح کے لفظ استعمال کرتے ہیں اور وہ آگے سے کہتے ہیں ہاں سارے ہیں بس تم نہیں ہو. یہ بڑا کامن سا جملہ ہے, ہمارے پاکستان میں بہت سارے اس لفظ کو جانتے ہیں کہ ایسا کہا جاتا ہے. اب اس میں یہ کہیں کہ ایسا کیوں کرتے ہیں, تو میرے خیال میں اس کو کسی کو ملزم نہیں ٹھہراؤں گی. یہ آدمیوں کی تھوڑی سی ذہنیت آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ بہت ہی زبردست طریقے سے سخت ہوتی ہے, نیگیٹو ہوتی ہے بہت حد درجے میں, تو اس کے بیچ میں وہ یہ لفظ استعمال کریں گے اور کرتے رہیں گے. اور جیسے اس معاشرے میں, ہمارے معاشرے میں یہ لفظ جو ہے نا کہ جیسے یار تجھے پتہ ہے میرے دوست نے آج کل ایک آنٹی بسائی ہوئی ہے, اور ایک مختلف قسم کے علاقوں کے نام بھی لیے جاتے ہیں اور وہاں پر مشہور بھی ہیں کہ آنٹیاں بہت پھنس جاتی ہیں, آنٹی بسائی ہوئی ہے. پھر وہ یہ کہیں گے یار, کیونکہ خدا نخواستہ اللہ سے 1000 دفعہ توبہ کر کے میں نے یہ دیکھا کیونکہ میرڈ ویمن بھی الیجیٹیمیٹ ریلیشن شپس میں ہوتی ہیں تو اس لیے وہ بدنام ہو چکی ہوئی ہیں اور وہ انہوں نے اپنے ہی طریقے سے اپنے آپ کو بدنام کیا ہے, لہٰذا مرد پھر ان کو اسی نام سے پکارتے ہیں. یار آج کل ہم نے ایک فلانی جگہ پر ایسی آنٹی دیکھی ہے, یار ہے تو وہ آنٹی مگر ہے بڑی فٹ بچی. دس از واٹ دے ڈو, مین ٹاک لائک دس. عورتیں پھنساتے ہیں, عورتیں پھنس جاتی ہیں, تو کس کا گناہ ہوگا؟ یہ کس کے سر جائے گا؟ عورتوں کے سر. اگر آپ مردوں سے اس طرح کی ریلیشن شپ نہیں رکھیں گے اور ان کو آہستہ آہستہ سمجھائیں گے کہ ایکسکیوز می بھائی جی بے شک نہ کہیں, کچھ اور کہہ دیں, تو وہ آپ کی بات کو مانیں گے. بے شک کسی کونے میں جا کر آپ کے بارے میں برائی کر دیں گے, لیکن اس طرح برملا ایک گروپ میں بیٹھ کر کسی کیفے کے اندر اس طریقے سے تذلیل نہیں کریں گے عورتوں کی. ایک بڑا ہی خوبصورت شعر ہے, وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. کتنی پیاری بات ہے کہ عورت کے ہونے سے ہی ساری خوشیاں ہیں, رنگ ہیں. انہی کو دیکھ کر بہت سارے مرد کہتے ہیں نا دیر از آلویز اے وومن بیہائنڈ اے سکسیسفل مین. اس میں بالکل کوئی شک نہیں. اب وہ اور بات ہے, اس کو نیگیٹو کر دیا گیا, دیر از آلویز اے وومن بیہائنڈ اے انسکسیسفل مین. میں اس کو بھی مانوں گی, لیکن میں کیونکہ ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ کی مالک ہوں اللہ پاک کی مرضی سے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ عورت کا پازیٹیو رول ادا کرنا بہت ضروری ہے. اس کا اپنے گھر کے جو مرد ہیں, وہ باپ ہے, بھائی ہے, شوہر ہے, اس کے پیچھے ایک سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے ہونا جو اس کو ہر راستے میں اس کی مدد کرے اور اس کو آہستہ آہستہ اس راستے پہ لے کر آئے کہ وہ دوسری خواتین کو دیکھ کر اس کا دل للچائے نا. لالچ بری بلا ہے. لہٰذا میرے خیال کے مطابق ہم اس میں سے ایسے نکل سکتے ہیں کہ ہم اپنے گھر سے سٹارٹ کریں. چیریٹی بگنس ایٹ ہوم. ہر وہ بات جو آپ نے اپنانی ہے اپنے گھر سے شروع کریں, اور اس طرح ہم یہ جو بڑی عجیب سی وبا بن گئی ہے عورت کی نام کی گالی, اور یہ عورت مارچ نے جو کام خراب کیا ہے, غلط قسم کے طریقوں سے اپنے رائٹس کے لیے لڑنا, اس نے عورت کا اور بھی بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. آئی وش کہ عورت کی صرف عزت کی جائے.